बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टाइटल सक्सेस चैनल की जानिब से आप सबको अपनी चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि हमने जेल वार्डन ईटा जेल वार्डन का एक सिलसिला शुरू किया था और उसी सिलसिले में हम मुख्तलिफ़ किस्म के वीडियोज़ अपलोड कर चुके हैं, जैसा कि IQ, उर्दू और इस्लामियात पाक स्टडी के। तो आज इस इंग्लिश का एक वीडियो अपलोड कर लेते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। वी आर पाकिस्तानी, द वर्ल्ड पाकिस्तानी एज। तो पाकिस्तानी क्या है, इसके साथ आई लगा हुआ है, तो ये कलेक्टिव नाउन है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट ऑप्शन है। अगर ये सिर्फ पाकिस्तान होता और ये आई नहीं लगा होता तो इट इज़ प्रॉपर नाउन, लेकिन इसके साथ आई लगा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं दोस्तों। अली राइट्स ए लेटर इन द गिवन सेंटेंस। अली क्या है, ये एक शख्स का नाम है, तो इट इज़ नाउन। किसी शख्स या चीज़ के नाम को नाउन कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट ऑप्शन है। और क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 3, माय ग्रैंडफादर इज़ ओल्ड बट हेल्दी, द अंडरलाइन वर्ड इज़। तो ये बट क्या है, इन्होंने इस जुमले को और हेल्दी को आपस में मिलाया हुआ है। तो जहाँ भी कोई लफ्ज़ दो लफ्ज़ों को या दो जुमलों को मिलाए तो वो कंजंक्शन होता है। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 4, ए लेटर, ही राइट्स ए लेटर, चूज़ द करेक्ट पैसिव वॉइस। तो इट इज़ प्रेजेंट टेंस, और प्रेजेंट टेंस में इसके साथ ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो इंडेफिनिट टेंस में एज लगाया जाएगा हमेशा। और अगर इसके साथ अगर ये अली इज़ राइटिंग ए लेटर होता तो फिर इसके साथ बीइंग लगाया जाता, लेकिन ये जुमला है अली राइट्स ए लेटर, तो ए लेटर इज़ रिटन बाई, ही हमेशा तब्दील होगा हिम में, तो ए लेटर इज़ रिटन बाई हिम। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए दोस्तों। देयर इज़ ए प्लेस डैश वी कैम। तो यहाँ एक जगह है जहाँ हमने कैंप लगाया था, तो वेयर लगेगा वहाँ। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट ऑप्शन है। ये क्वेश्चन मैंने पास पेपर उसे लिया है। क्वेश्चन नंबर 6 देखिए दोस्तों। विच ऑफ द फॉलोइंग इज सिंगुलर नाउन। सिंगुलर नाउन क्या है, तो ये चाइल्ड जो है ना, चिल्ड्रन, ये चाइल्ड का फ्लूरल है, यानी जमा है। ये माउस का फ्लूरल है। और ये फुट का प्लूरल है, यानी जमा है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट ऑप्शन है। माउंटेन वाहिद है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए। शी वेंट फार, वो बहुत दूर गया। इस जुमले का उर्दू है वो बहुत दूर गया। तो फार इस जुमले में क्या है, तो इसने वेंट वर्ब है, तो इसने वर्ब को मॉडिफाई किया है, तो इट इज़ एडवर्ब। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 8, द डैश प्रोसेस टेक्स ओनली 2 मिनट्स। ये सारा प्रोसेस सिर्फ 2 मिनट का वक्त लेता है, तो सारे के लिए द होल प्रोसेस टेक ओनली 2 मिनट्स। तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए दोस्तों। आवर सोल्जर्स आर नॉट अफ्रेड ऑफ डेथ। तो यहाँ अगर जहाँ भी अफ्रेड आए तो वहाँ हम ऑफ लगाते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 10 देखिए दोस्तों। My father said to me, honesty is the best policy। तो ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ है। तो यूनिवर्सल ट्रुथ
کبھی بھی تبدیل نہیں ہوگا. یہ جملہ یاد رکھیے دوستو کہ جہاں بھی آپ کو پیسے وائس ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ میں یونیورسل ٹروتھ آئے تو وہ کبھی بھی تبدیل نہیں ہوگا, صرف دیٹ ان کے جملوں کے درمیان لگایا جائے گا. جیسا کہ نمبر 1 ہے کہ مائی فادر سیڈ ٹو می دیٹ ہانیسٹی از دا بیسٹ پالیسی. تو اس جملے میں آپشن نمبر اے کریکٹ آپشن ہے. جبکہ مائی فادر آسکڈ تو آسک سوالیہ جملوں کو انڈائریکٹ میں تبدیل کرنے کو میں آتا ہے, جبکہ واز ان جملوں میں استعمال ہوتا ہے جب پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کو انڈائریکٹ میں تبدیل ہوگا تو وہ پاس انڈیفینٹ ٹینس میں تبدیل ہوگا. اگر یہاں آپشن نمبر ڈی میں دیٹ لگا ہوتا تو یہ آپشن نمبر ڈی بھی کریکٹ ہوتا. کوشچن نمبر 11 دیکھیے دوستو. ہی از دا ایفیشینٹ ورکر آف دس کمپنی. تو یہ ایفیشینٹ واول ہے تو واول کے آگے ہمیشہ این لگتا ہے, تو آپشن نمبر بی کریکٹ آپشن ہے. کوشچن نمبر 12 دیکھیے دوستو. دا سن ڈیش ان دا ویسٹ, یعنی سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے اور مغرب میں غروب ہوتا ہے, تو دا سن سیٹس ان دا ویسٹ. آپشن نمبر ڈی کریکٹ آپشن ہے. کوشچن نمبر 13 دیکھیے دوستو. ہی سیڈ آئی رائٹ, اس نے کہا کہ میں لکھتا ہوں. تو یہ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس ہے تو یہ پاس انڈیفینٹ ٹینس میں تبدیل ہوگا. تو آپشن نمبر سی دیکھیے دوستو. ہی سیڈ دیٹ ہی روٹ. ہی سیڈ دیٹ, اس کا روٹ رائٹ جو ہے نا یہ روٹ میں تبدیل ہوگا, تو ہی سیڈ دیٹ ہی روٹ. تو آپشن نمبر سی کریکٹ آپشن ہے. کویشچن نمبر 14 دیکھیے دوستو. چوز دا کریکٹ اسپیلنگ پرنسپل. یہ 4 آپشن دیے گئے ہیں تو اس میں ایک آپشن نمبر اے کریکٹ آپشن ہے, پرنسپل. کویشچن نمبر 15 دیکھیے دوستو. کراچی از دا بگ سٹی آف پاکستان. دا ورڈ کراچی از, یہ کراچی کیا ہے؟ دس از پراپر ناؤن. کراچی ایک پراپر ناؤن ہے, تو آپشن نمبر اے کریکٹ آپشن ہے. اور کویشچن نمبر 16 دیکھیے دوستو. علی از اے گڈ بوائے. تو یہ گڈ کیا ہے؟ اس نے ناؤن کو موڈیفائی کیا ہے. بوائے ایک ناؤن ہے, تو جب ناؤن کو موڈیفائی کرے ایک لفظ تو وہ ایڈجیکٹیو بن جاتا ہے. تو آپشن نمبر سی کریکٹ آپشن ہے. یہ جملہ یاد رکھیے کہ جب بھی ایڈجیکٹیو وہ لفظ ہوتا ہے جس میں کسی ناؤن کے بارے میں انفارمیشن دیے ہوتا ہے. کویشچن نمبر 17 دیکھیے دوستو. ہی وینٹ, وہ گیا. دا انڈر لائن ورڈ از, یہ انڈر لائن کر دیا گیا ہے. یہ وینٹ کیا ہے؟ تو وہ گیا, ہی وینٹ. تو یہ ورب ہے. آپشن نمبر اے کریکٹ آپشن ہے. کویشچن نمبر 18 دیکھیے دوستو. کویشچن نمبر 18. آئی ول ایٹ لیٹر. دا ورڈ لیٹر از, تو لیٹر یہ ایٹ کے بعد آیا ہے اور ایٹ ایک ورب ہے. تو ورب کے کو جو لفظ ورب کو موڈیفائی کرے تو وہ ایڈورب بن جاتا ہے. تو آپشن نمبر بی کریکٹ آپشن ہے. اس کے ساتھ ہی میری آج کی ویڈیو کمپلیٹ ہو چکی ہے. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. اور دوستو آپ کو بتا دوں کہ میں کچھ ہی دنوں میں اسلامیات کی انتہائی اہم ویڈیو اپلوڈ کروں گا جس سے ضرور کویشچن آئے گا انشاءاللہ. تھینکس فار واچنگ.